चिलचिलाती धूप में आंगन में बैठकर खाना बना लेती है, भूख लगी है लेकिन खाने में हाथ नहीं लगाती है, जब तक अपने शौहर को खाना नहीं खिला देती है वो खाना नहीं खाती है। कितना बड़ा साबिरा है। इंशाअल्लाह उस पर रोशनी डालेंगे। हाफिज कुरान, हामिल कुरान, आमिल कुरान, कारी कुरान जनाब कारी इमरान साहब दामद बरकातहुम बड़ी मेहनत से 3 बच्चियां आलिमा बनी अल्हम्दुलिल्लाह, 1 बच्चे हाफिज कुरान बने और हमारे मुहसिन, हमारे मुरब्बी, हमारे मुर्शिद कहिए हजरत अल्लाह मौलाना कारी इमरान साहब दामद बरकातहुम मदरसा इमदादिया भवानीपुर से तशरीफ ला चुके हैं। इंशाअल्लाह हजरत की दुआ होगी। बस जाते चलते चलाते 35 से 40 मिनट आपसे गुफ्तगू होगी, इसलिए कि दूसरा प्रोग्राम में जाना है। आज की तारीख खाली नहीं थी, मैंने तारीख 28 दिया था, लेकिन फिर रमजान का लेकर के बात ये हुई कि कहीं ऐसा ना हो चांद निकल आए 28 को तरावी शुरू हो जाए तो लोग तरावी पढ़ेगा कि जलसा सुने। तो हजरत ने कहा कि 27 को कर दिए, तारीख मेरी खाली नहीं थी, अभी वो निकलना है पूर्णिया, तो मैंने कहा रख लीजिए, लेकिन यही है कि आप अव्वल वक्त में हमको आप टाइम दे दें तो मैं आपका जलसा कर लूँ, फिर पूर्णिया में शरीक हो जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इसी बात पर, इसी बिना पर मेरी हाजिरी हुई है। एक बात याद रखो, रोज़ा 2 तारीख से है। रोज़ा कै तारीख से है? 2 मार्च से पहला रोज़ा 2 मार्च को हो, 1 मार्च को सहरी खाना है, 2 मार्च को पहला रोज़ा। और ईद कब है? 31 मार्च को इंशाअल्लाह ईद की नमाज पढ़ेंगे। अरे बोलो इंशाअल्लाह बोलो। कितना आदमी का बस चले तो 28 को नमाज पढ़ लेगा। ईद का चांद निकालने के लिए आदमी बहुत कोशिश करता है। रमजान रोजा भले ही 1-2 दिन बाद शुरू हो, कोई टेंशन नहीं है। कोई हजरत क्या हुआ, चांद का कोई खबर? तो चांद का खबर 2 दिन बाद रोजा होगा, और कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, ईद जहां आने वाली रहेगी आदमी परेशान हो जाता, हजरत 29 का चांद होगा, 29 का चांद होगा, लोग परेशान हो जाते हैं। जब बाज नौजवान जो है ऐसे सवाल कर देते हैं। अभी रमजानुल मुबारक का महीना, इंशाअल्लाह शनिचर को सहरी खाएंगे, एतवार से पहला रोजा होगा। एक नौजवान ने मुझसे सवाल किया, एक नौजवान ने पूछा कि हजरत रमजान में रोजा रखना सही है? मान गए कि खाना नहीं खाएंगे, पानी नहीं पिएंगे, और कुछ गुंजाइश है, कुछ खा पी सकते हैं? हमने कहा नहीं भाई, कुछ नहीं खा सकते। तो बोला बीड़ी पी सकते हैं? बड़का सटोरा है तूने, बीड़ी भी नहीं पी सकते। बोला हजरत कुछ तो होगा, कुछ तो खा पी सकते, कोई तो रास्ता होगा। हर चीज का दूसरा रास्ता है, रोजा का रास्ता नहीं है। मान के खाना नहीं खाएंगे, पानी नहीं पिएंगे, आप लोग तो कोई ना कोई रास्ता निकालिए दीजिएगा, कुछ है जो खा ले, रोजा ना टूटे। हमने कहा कि बाबू ऐसा कोई चीज नहीं है कि खाओ रोजा ना टूटे, खाओगे तो रोजा टूटेगा। बोला कुछ तो होगा हजरत जो नहीं खाने से रोजा ना टूटे, कुछ तो होगा, कुछ निकालिए। हमने कहा कि हाँ एक चीज है, अगर रोजे की हालत में खा लोगे रोजा नहीं टूटेगा। बड़ा खुश हुआ, बोला कि हजरत जल्दी बताइए क्या है वो चीज। हम बोले कि औरत का सैंडल, मर्द का जूता, ये खाओगे तो रोजा नहीं टूटेगा। बोला बड़ा डेंजर बात है। मुसलमानों, नौजवानों, मेरे बच्चों, रोजा फर्ज है। शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरक़ान या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ये रोजे फर्ज किए गए तुम्हारे ऊपर, क्यों? ताकि तुम परहेजगार हो जाओ, मुत्तकी बन जाओ, नेकूकार बन जाओ और कुर्बान जाओ। खुश नसीब है वो लोग जिसको रमजानुल मुबारक का महीना मिला और इस महीने का वो एहतराम किया, इस महीने का वो इकराम किया, इस महीने की उस इज्जत की, और रोजा रखकर अपने गुनाहों की बख्शिश वो मगफरत करवाया। अल्लाह उसको कामयाब कर दिया। इंशाअल्लाह वादा करो 30 रोजे रखेंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह
اللہ ہمارے بھائیوں نے، نوجوانوں نے، بچوں نے ہاتھوں کو بلند کیا ہے، اللہ ہم سب کو اس مہینے کی عزت، اکرام، احترام کرنے کی، پابندی کے ساتھ 30 روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما دے، آمین ثم آمین۔ یہ رمضان کے حوالے سے تھا، کچھ پیغام میں نے آپ تک پہنچا دیا۔ اور ایک بات اور بھی ہے، رمضان میں اپنے ہاتھوں کو لمبا رکھنا۔ ہاتھوں کو لمبا مطلب خوب لمبا کر لیے؟ ارے لمبا مانے یہ ہے خرچہ کرنا، نہیں سمجھے؟ خرچ کرنا ہے، بے شمار خرچ کرنا ہے رمضان میں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا سخاوت کرتے رمضان کے مہینے میں، وہ یوں کتابوں میں آیا ہے کہ جیسے ہوا کا جھونکا جیسے چلتی ہے نا، ہوا جیسے تیز چلتی ہے، اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے مہینے میں خرچ کرتے تھے صدقہ خیرات کا۔ زکوٰۃ تو آپ پر فرض تھی نہیں، اس لیے کہ اتنا مال ہی آپ کے پاس نہیں تھا کہ زکوٰۃ فرض ہوتی، صدقہ خیرات کرتے تھے۔ کوئی آئے خالی ہاتھ نہ جائے، کوئی آئے خالی نہ جائے، کوئی آئے خالی نہ جائے۔ یہ دربار رسالت ہے، دربار مصطفیٰ ہے۔ اس لیے نوجوانوں، مسلمانوں، رمضان میں نفل پڑھو گے، اللہ فرض کا ثواب دے گا۔ نفل پڑھیں گے، فرض کا ثواب، میری ماں بہنوں سنو، نفل پڑھو گی فرض کا ثواب اللہ دے گا، اور ایک فرض پڑھو گے اللہ 70 فرضوں کا ثواب عطا فرمائے۔ اب جوڑ لیے، ظہر میں 4 رکعت نماز ہے، ایک فرض کا 70 ملے گا، 70 فرضوں کا ثواب ملے گا۔ اب 4 رکعت 70 70 کتنے ہوئے؟ جوڑ لی، کتنے فرضوں کا ثواب ملا؟ اچھا ایک کام اور کیجئے گا، نوافل کی کثرت کیجئے گا رمضان المبارک کے مہینے میں، نوافل کی کثرت ہو، جو نوافل ہے وہ نہ چھوٹے۔ الحمدللہ جیسے مغرب کی نماز افطاری کر لینے کے بعد فرض پڑھ لیے، 2 رکعت سنت پڑھ لیے، اس کے بعد 2 رکعت نفل ہے، کتنے لوگ اس نفل کو چھوڑ دیتے ہیں، لیکن رمضان میں مت چھوڑ۔ الحمدللہ رمضان میں اللہ توفیق دے، اس نفل کے بعد 6 رکعت اور پڑھ لینا، قربان جاؤ، ہے یہ اوابین کہلائے گی، اس کا ثواب، اس کا اجر بے شمار ہے۔ اللہ توفیق دے میری ماں بہنوں، قرآن کی تلاوت کرنا۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پورے رمضان میں 61 ختم قرآن شریف کرتے تھے۔ کتنے ختم؟ ارے زور سے بولیے، 61 ختم۔ اب سمجھ لیے 61 ختم، روزہ کتنے دن کا ہے؟ 30 دن کا ہے، ختم کتنا ہو رہا ہے؟ 61 ہو رہا ہے۔ اور قربان جاؤ، یہ ختم آپ دن میں کرتے تھے، یہ ختم رات میں کرتے تھے، قربان جاؤ۔ یہ قرآن پڑھنے کا شوق دیکھو، جذبہ دیکھو، اللہ اکبر کبیرہ۔ آج ہمیں توفیق نہیں ہوتی ہے، گھر میں قرآن رکھا ہوا ہے، کھول کر نہیں دیکھتے، پڑھنے کی بات تو چھوڑو، سالوں سال گزر جاتا ہے، قرآن کھولا نہیں گیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ بتاؤ کل قیامت کے دن یہ قرآن، اللہ کا قرآن آپ کا گریبان پکڑے گا کہ نہیں پکڑے گا؟ اللہ کی بارگاہ میں شکایت کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ دنیا قرآن کو پڑھ کر چاند پر چلی گئی، دنیا قرآن کو پڑھ کر چاند پر چلی گئی، اب قرآن آج ہمارے گھر پہ رکھا ہوا ہے، در در کی ہم ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ ہاں قرآن پڑھتے ہیں، ہم لوگ بھی پڑھتے ہیں۔ کب پڑھتے ہیں؟ کب پڑھتے ہیں؟ جب کوئی مر جاتا تب پڑھتے ہیں۔ اب ادھر پڑھتا کہ نہیں پڑھتا شاید؟ ارے مرتے وقت میں پڑھتے ہیں، ارے مردے کے پاس سورہ یاسین پڑھتے ہیں، ارے ہاں یا نہ بولیے نا، ہاں۔ تب اس وقت پوتا کو بولے گا، بیٹا جلدی قرآن نکال پڑھ، جلدی دادا مر تو جلدی۔ اور یہ قرآن اس وقت نکلے گا جب قسم کھانی ہوگی، جب قسم کھانی ہوگی، اس وقت لوگ جھگڑا کریں گے، لڑائی کریں گے۔ جب نہیں جیت پائے گا تب کہے گا قرآن اٹھے بے،
लाओ कुरान खाओ कसम। कुरान कसम खाने के लिए पैदा किया गया था, नाजिल किया गया था, उतारा गया था। ए मुसलमानों, नौजवानों, कुर्बान जाओ। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी हज के वक्त में इरशाद फरमाया था, ए दुनिया वालों, ए लोगों, मेरे सहाबियों सुनो, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजों को छोड़कर जा रहा हूं। अगर तुम इसे पकड़े रहे, मजबूती के साथ थामे रहे, ओ तुम्हारी सरबुलंदी रहेगी, हर कौम तुम्हारी इज्जत करेगी। इसे छोड़ना नहीं, अगर इसे तुम छोड़ दिए तुम गुमराह हो जाओगे। तो सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, वो दोनों चीजें कौन सी है? आमिना के लाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, सारे लोग बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सुनो, पहली चीज अल्लाह का कुरान है। अल्लाह का, अरे बोलो अल्लाह का कुरान है। पहली चीज अल्लाह का कुरान है, इसे पकड़े रहना, मजबूती के साथ थामे रहना, इसकी तिलावत करना, इस पर अमल करना। और दूसरी चीज मेरी सुन्नत है, इसे भी थामे रहना, इसे भी पकड़े रहना। अगर तुमने इन दोनों चीजों को मजबूती के साथ थाम लिया, हर कौम तुम्हारी इज्जत करेगी, हर मुल्क तुम्हारा एहतराम करेगा। अगर तुमने इन दोनों चीजों को छोड़ दिया तुम गुमराह हो जाओगे। बताइए आज हम इन दोनों चीजों को छोड़े हुए हैं कि नहीं है? बोलिए जरा जोर से बोलिए। नबी की सुन्नत को भी छोड़े हुए हैं, नबी की सुन्नत को भी हम छोड़े हुए हैं, कुरान को भी हम छोड़े हुए हैं। ये तो कहिए हमारे मदरसे दीनी किले हैं, कुर्बान जाइए। अल्लाह अकबर कबीरा। हजरत कारी इमरान साहब भवानीपुर में जो मदरसा चला रहे, अल्हम्दुलिल्लाह, कम से कम मैं समझता हूँ कि 400 से नीचे कम बच्चे नहीं है। अल्लाह अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतन वसीला। अल्लाह अकबर कबीरा। ये दीनी किले मदरसे हैं, मदरसों की वजह से ये कुरान यूं कह लीजिए अल्लाह अकबर कबीरा तिलावत कुरान की हो रही है। मुसलमान नौजवानों, ये वो किताब है जिस किताब की हिफाजत का जिम्मा मेरा अल्लाह ने लिया है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ये कुरान मैंने ही नाजिल किया है, इसकी हिफाजत मैं ही करूंगा। कौन कह रहा? अरे जोर से बोलिए। अल्लाह कह रहा कि इसकी हिफाजत मैं करूंगा, और जिसकी हिफाजत मेरा अल्लाह करे, कुर्बान जाओ, उसे दुनिया मिटा नहीं सकती है, उसे कोई मिटा नहीं सकता है। कुर्बान जाओ। मुसलमानों, नौजवानों, हम अब भी कहना चाहेंगे, देखिए एक बात याद रखिएगा, बहुत सारे नौजवान बुजुर्ग, हमारे बुजुर्ग ऐसे हैं जिनकी उम्र 50 साल, 60 साल, 70 साल हो गई, वो कुरान शरीफ नहीं पढ़े हुए, बचपन में नहीं पढ़ा, तो अब शर्म महसूस हो रही है कि कुरान कैसे पढ़ेंगे, लोग क्या कहेगा कि बूढ़ा आदमी कुरान पढ़ने आया है। भाई नहीं पढ़े हो इसमें शर्म है, पढ़ोगे तो पढ़ने में शर्म नहीं है। पढ़ने में शर्म, अरे बोलो भाई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मक्का से मदीना गए, तो मस्जिद नबवी जब बुनियाद रखी गई, मस्जिद नबवी जब बन गई, तो मस्जिद नबवी के कोने पर मदरसा कायम किया आपने। मदरसा साहब सुफ़ा। पढ़ने वाले कौन थे? बच्चा था, पढ़ने वाला बच्चा था। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे, हजरत उस्मान गनी थे, हजरत उमर फारूक थे, हजरत अली थे, हजरत तलहा थे, हजरत जुबैर थे, हजरत सईद थे, हजरत हजरत तलहा थे, हजरत सईद थे, हजरत जुबैर थे, और कुर्बान जा ओ बूढ़े बूढ़े सहाबा थे, नौजवान सहाबी रसूल थे। इसलिए मेरे भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, उम्र मत देखो, उम्र नहीं देखना है कि 65 साल 70 साल उम्र हो गई, अब हम कैसे पढ़ेंगे। शौक अगर है इंशाअल्लाह, कुरान से अगर मोहब्बत है, आप पढ़ो, रोजाना 10 से 15 20 मिनट टाइम निकालो, इंशाअल्लाह 6 महीने नहीं गुजरेंगे, इंशाअल्लाह आप कुरान पढ़ना सीख जाओ। तो कुरान, अच्छा ये एक हदीस बड़ी प्यारी हदीस है कि कोई आदमी दुनिया में कुरान शरीफ पढ़ना शुरू किया, आज से शुरू किया, सपोज दे आज से शुरू किया कुरान शरीफ, उम्र कितनी हो गई? 60 साल, उम्र कितनी हो गई? 50 साल, लेकिन आज वो शुरू किया कि हम कुरान पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके अलीफ बा ता सा, ये उनका सबक हुआ, रात में इंतकाल कर गया। अब क्या पढ़ेगा? वो तो पढ़ा नहीं। अरे भाई बोलो, पढ़ा? वो पढ़ा नहीं, मर गया।
ابھی پڑھائی شروع کیا تھا مر گیا. سنو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ شخص مر گیا, مسلمان مر گیا, مومن مر گیا, قرآن پڑھنا چاہتا تھا, ابھی تو الف با شروع کیا تھا, قرآن پڑھا نہیں تھا, مر گیا. اور سنو اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ اس شخص کو قبر میں اللہ کے فرشتے قرآن پڑھائیں. اللہ اس شخص کو, اللہ کے فرشتے قبر میں قرآن پڑھائے گا. اور سنو علماء آگے لکھتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جب وہ اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا تو حافظ قرآن بن کر کھڑا ہوگا. اس لیے مسلمانوں قرآن سے جڑو, قرآن سے جڑو, قرآن سے محبت کرو اور قربان جاؤ. اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ. قرآن نے لوگوں کی زندگی بدل دی. مسلمانوں آج ہم قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں. آج قرآن ہمارے گھر میں رکھا ہوا ہے, ہمیں تلاوت کی توفیق نہیں ہے, ہم تلاوت نہیں کر سکتے ہیں. اے سنو, اور ایک پیاری حدیث میں آپ کو بتاتا چلوں. یہ قرآن آج کتابی شکل میں ہے, کل حشر کے میدان میں خوبصورت انسانی شکل میں آئے گا. کس کی شکل میں آئے گا؟ انسانی شکل میں آئے گا, بڑا خوبصورت ہوگا. ایک آدمی کے ہاتھ کو پکڑے گا, اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا. اور میرا اللہ عالم الغیب والشہادہ ہے, میرا اللہ جانتا ہے یہ میرا قرآن ہے, یہ میرا بندہ ہے. پھر بھی میرا اللہ پوچھے گا تو کون ہے؟ تو قرآن کہے گا اللہ میں تیرا قرآن. کہ تیرے ساتھ کون ہے؟ کہا کہ اللہ مجھ قرآن کا قاری ہے, دنیا میں بڑی عزت کیا تھا, دنیا میں میرا بڑا احترام کیا تھا. یا اللہ دنیا میں مجھے تلاوت کیا کرتا تھا, مجھے پڑھا کرتا تھا, کبھی سینے سے لگاتا تھا, کبھی آنکھوں سے لگاتا تھا. یا اللہ تیرا جو احکام میرے اندر تھا اس پر یہ عمل کرتا تھا, دنیا میں میری بڑی عزت کی. یا اللہ اس لیے اس کا میں بدلہ چکانا چاہتا ہوں. تو میرا اللہ کہے گا قرآن سے تو کیا چاہتا ہے؟ تو قرآن کہے گا یا اللہ اگر تیرا حکم ہو تو میں اسے جنت میں داخل کر دوں. میرا اللہ حکم دے گا جا ان کے ہاتھوں کو پکڑ جنت کے اندر میں داخل فرما دے. سبحان اللہ. انشاءاللہ قرآن سے جڑو گے انشاءاللہ. ہاتھ اٹھا الحمدللہ ثم الحمدللہ. قرآن سے محبت کرو مسلمانوں. اے سنو قرآن کی تلاوت میں بڑا اجر ہے, قرآن کی تلاوت میں بڑا ثواب ہے. ایک حرف پڑھو گے 10 نیکی ملے گی, ایک حرف پڑھو گے 10 نیکی ملے گی. الف لام یہ 3 حرف ہوئے, 30 نیکیاں مل گئی. قربان جاؤ. اسی طریقے سے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالکی یوم الدین آپ پڑھتے جاؤ گے, ایک ایک حرف پر اللہ 10 نیکی عطا فرماتا جائے گا. مسلمانوں کم سے کم, میں تو کہتا ہوں کم سے کم روزانہ ہر آدمی کو 3 پارے قرآن تلاوت کرنا چاہیے. روزانہ کم سے کم 3 پارے. توفیق نہیں ہے, قرآن سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. یہ قرآن قبر میں بھی کام آئے گا, قرآن قبر میں بھی کام آئے گا, قرآن حشر کے میدان میں بھی کام آئے گا, قرآن جنت میں جانے کا ذریعہ بنے گا. اس لیے میرے بھائیوں, میرے نوجوانوں, میری پردہ نشین ماں بہنوں, میری بچیوں, میری بیٹیوں, قرآن سے جڑو, قرآن پڑھو. اللہ تیری زندگی بدل دے گا, دنیا بھی گزر جائے گی, آخرت